बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एम.ए. उर्दू अदब साल अव्वल, पहला पर्चा क्लासिकी शायरी। वली दखनी की गज़लियात पर तशरीह का सिलसिला जारी है। यके बाद दीगरे दो गज़लियात पेश की जा चुकी हैं और अब उनकी तीसरी गज़ल पेश है जो कि मुख्तसरन होगी और आपकी समझ के लिए काफ़ी होगी। उम्मीद है आप समझदार बच्चे हैं और आपको समझ आना कोई मसला नहीं है। सिर्फ लफ्ज़ों का थोड़ा सा मुश्किल है क्योंकि ये पुरानी उर्दू इस्तेमाल की गई है। जैसे वो कहते हैं, सरूरे ऐश गावे हम अगर वो उश्वा साज आवे, बजामे तबल शादी के अगर वो दिल नवाज आवे। सरूरे ऐश गावे हम अगर वो उश्वा साज आवे, बजामे तबल शादी के अगर वो दिल नवाज आवे। शेर को अच्छी तरह से पढ़ने से भी थोड़ी सी समझ आ जाती है, मैं इसलिए इसको क्लियर करके पढ़ती हूँ ताकि शायर इसमें ये कह रहा है कि अगर मेरा महबूब मेरे पास आ जाए तो मैं खुशी से ढोल बजाने लगूँ और उसकी मोहब्बत में सरशार होकर गीत गाने लगूँ। शायर उसके उस्वा नाज महबूब के नाज व नखरे दिखाने वाला कहा है और कहा है कि अगर आशिक को इससे ज़्यादा और क्या खुशी हो सकती है कि उसका महबूब उसे खुद मिलने के लिए चला आए और उसके पास पहुँचे तो वो उसकी खुशी में इस हद तक उसे आला मुकाम दे कि खुशी से नाचने लगे, गाने लगे, बजाने लगे और खुशियाँ मनाए। अगला शेर। खुमारे हिजर ने जिसके दिया है दर्द सू मुझको, रखूं नशा नमन अखियाँ में ग्रोहे मस्त नाजा। मतलब आंखें हैं और खुमारे हिजर है ने जिसके दिया है दर्द सर मुझको, सर दर्द दिया है जिसकी जुदाई ने। तो वली कहते हैं कि मेरा महबूब जो अपने नाजो गरूर की वजह से खुद मस्त है, यानी अपने आप में मस्त है, खुद पसंद है। चुनाचे हाल मस्त और उसकी हालत की वजह से मुझ पर जो खुमार तारी है, मैं मुश्किलात में मुब्तला हूँ। अगर मेरे पास आ जावे तो मैं नशा की तरह उसको अपनी आंखों में रख लूँ, क्योंकि मस्ती का ताल्लुक़ नशा से है, नशा आंखों में होता है। चुनाचे कहते हैं महबूब चूँकि मस्त है और मस्त नशा से है, नशा खुमार आलूद जो होता है वो नशा और खुमार का ताल्लुक़ आंखों से है और आँखियाँ उन्होंने इसमें कहा है, इसलिए शायर ने इन तीन चीज़ों को मिला दिया है। और आम तौर पर शायर इसी तरह से ही महबूब को दर्जा दे देते हैं कि उसको आंखों में सजा कर रखने की कोशिश उनकी होती है। अगला शेर नंबर 3। जुनूने इश्क में मुझको नई जंजीर की हाजत, अगर मेरी खबर लेने को वो जुल्फ़े दराज आवे। जुनूने इश्क में मुझको, मुझे मतलब नहीं है जंजीर की हाजत, अगर मेरी खबर लेने वो जुल्फ़े दराज आवे। दराज जुल्फ़े लंबी जुल्फ़ों वाला। मतलब वो कहते हैं कि जुनून इश्क में, इश्क की दीवानगी में मुझे कहीं पर बांधने की ज़रूरत नहीं है। इसको दूसरे लफ्ज़ों में शायर ये कह रहा है कि उर्दू और फ़ारसी शायरी में आमतौर पर महबूब की जुल्फ़ को जंजीर और आशिक को उसका सीरे जुल्फ़ कहा जाता है और ये रवायत आम है। इसलिए शायर कहता है कि इश्क ने मुझे पागल कर दिया है और मेरे खैर ख्वाह मुझे जंजीरों में जकड़ने की कोशिश कर रहे हैं ताकि मैं वीरानों और सहराओं में ना निकल जाऊँ। दीवाने तो यही करते हैं ना। लेकिन मेरा महबूब जिसकी जुल्फ़ें इतनी दराज और मज़बूत हैं, अगर मुझे जंजीर की कतई ज़रूरत ना हो, अगर वो मेरी खबर लेने के लिए आ जाए, मैं उसका असीर खुद ही होना पसंद करूँगा। अगर मेरी खबर लेने आता है तो मैं खुद ही उसका असीर हो जाऊँगा, किसी दूसरों को मुझे बांधने की ज़रूरत ही नहीं है। शेर नंबर 4। अदब के एहतमाम आगे न पावे बार वहाँ हरगिज़, तेरे साए की पाबोसी कूँ गर रेगे हजाज आवे। रेग रेगिस्तान मतलब रेत और हजाज यानी खाना काबा मक्का मदीना की अदब एहतराम से जो उसकी पाक मिट्टी और रेत है उसके बारे में कह रहे हैं। अदब के एहतमाम आगे ना पावे बार वहाँ हरगिज़। कहते हैं कि आम तौर पर हजाज मुक़द्दस की सरज़मीन सबसे ज़्यादा काबिल एहतराम और काबिल इज़्ज़त समझी जाती है, लेकिन वली ने अपने महबूब को ज़्यादा ऊंचा दर्जा दे दिया है और कहता है कि चाहे हिजाज़ मुक़द्दस की रेत भी महबूब के साए की कदम बोसी के लिए आए तो आदाब महफ़िल के तकाज़े से मजबूर होकर तेरी महफ़िल में दाखिल ना हो सकेगी। यानी महबूब सबसे ज़्यादा अरफा वाला है। हर शायर का तरीका यही रहा है कि महबूब को ऊंचे दर्जे पर पहुंचा देते हैं। इसमें वो मुबालगा राय से भी काम लेते हैं। इसमें भी कह रहे हैं कि हिजाज़ मुक़द्दस
کی سرزمین کی جو ریت ہے یہ بھی وہاں نہیں پہنچ سکتی جس جہاں پر میرا محبوب بیٹھا ہے۔ اب آگے اگلا شعر، عجب نہیں گر گلاں دوڑیں پکڑ صورت قمری، اداسوں جب چمن میں اداسوں جب چمن بھیتر وہ سروے سرفراز آوے۔ تھوڑا الفاظ مشکل ہے، مشکل ہی ذرا ہیر پھیر ہے۔ عجب نہیں مطلب عجب نہیں ہے، گر گلاں، گلاں پھولوں کی جمع ہے، پھول دوڑیں پکڑ کر صورت قمری، قمری چھوٹا سا ایک پرندہ ہوتا ہے جو پھولوں کا بہت زیادہ عاشق کہا جاتا ہے۔ اداسوں جب چمن بھیتر، یعنی وہ میرا محبوب جو سروے سرفراز آوے، یعنی جس دراز قد میرا محبوب جب باغ میں آئے گا تو جو پھول ہیں وہاں بھی کھلبلی مچ جائے گی اور پھول قمری کی طرح اس کے استقبال کو دوڑیں لگانی شروع کر دیں گے۔ مجھے لکھا ہوا ہے گلاں دوڑیں لگا دیں گے، کیونکہ دیوانہ وار آگے بڑھیں گے، استقبال کریں گے۔ جس طرح قمریاں پھولوں کی محبت میں دیوانی ہوتی ہیں، اسی طرح پھول میرے محبوب کے دیوانے ہیں، اور وہ دیوانے ہوں گے کیوں نہیں، اس کی پرستش کرتے ہیں جس طرح میں اس کی پرستش کرتا ہوں اور قمریاں پھولوں کی پرستش کرتی ہیں، تو پھول جو ہے میرے محبوب کو استقبال کے لیے دوڑیں لگا دیں گے، وہ میرے محبوب کے دیوانے ہیں۔ شعر نمبر 6، پرستش اس کی میرے سر پر ہووے سر مستی لازم، صنم میرا رقیباں کے اگر ملنے سوں باز آوے۔ پرستش اس کی میرے سر ہووے سر مستی لازم، مطلب میرے لیے بہت زیادہ عزت احترام ہوگا اگر میرا جو محبوب ہے وہ رقیبوں سے ملنا چھوڑ دے، ملنے سوں باز آوے۔ تھوڑا لفظوں کا ہیر پھیر ہے۔ عاشق کہتا ہے کہ اس کا محبوب صرف اسی کا ہو کر رہ جائے، کسی سے ملنا تو کجا، وہ کسی کی طرف آنکھ اٹھا کر بھی نہ دیکھے، مگر محبوب ہے کہ وہ اپنے چاہنے والوں کو درخورِ اعتنا نہیں سمجھتا اور غیروں سے راہ و رسم بڑھائے رکھتا ہے۔ اسی جذبہ سے رقابت کے تحت شاعر کہتا ہے کہ اگر اس کا محبوب لوگوں سے ملنا نہیں چھوڑتا، وہ چھوڑ دے تو اس کے لیے راہ و رسم اس کے ساتھ رکھے، وہ دوسروں کے ساتھ ترک کر دے تو وہ اس کی پوجا کرنے لگے گا، عبادت کرے گا۔ بس شرط صرف یہ ہے کہ محبوب ان رقیبوں سے ملنا چھوڑ دے جو اس کے محبوب کو ناپسند ہیں۔ اگلا شعر 7واں اور آخری، ولی اس گوہر کان حیا کی کیا کہوں خوبی، میرے گھر اس طرح آتا ہے جوں سینے میں راز آوے۔ ولی اس گوہر کان حیا کی کان کا گوہر موتی کہ میں خوبیاں کیا بیان کروں۔ اب دیکھیں شاعر خود سے مخاطب ہے، کہتا ہے اے ولی، میں اس حیا کی کان کے موتی یعنی محبوب کی صفات کہاں تک بیان کروں، میں اسے قاصر ہوں جو میرے گھر میں اس طرح آتا ہے جیسے سینے میں راز آ جاتا ہے۔ اب اس میں حیا کے جو کان کا موتی کہا ہے تو موتی ہے، موتی کان کا ہوتا ہے، کان جو ہے وہ مائن ہے۔ حیا کا موتی میرے محبوب کی صفات بیان کرنے سے قاصر ہوں، وہ میرے گھر میں اس طرح آتا ہے جیسے کہ میرے دل میں راز آتا ہے۔ چنانچہ وہ میرے گھر میں اس طرح آتا ہے جیسے کہ میرے سینے میں راز، اور محبوب بہت حیادار ہے اور نہایت رازداری سے اس کے گھر میں داخل ہوتا ہے۔ یہاں ولی کا محبوب مؤنث ہے اور مشرقی شرم و حیا سے بھرا کا پیکر ہے۔ یہاں ولی کا محبوب جو ہے وہ حیا کی کان کا موتی ہے، کان مطلب عین۔ اسے سراپا حیا ثابت کیا ہے، کہتا ہے کہ محبوب میرے گھر اس طرح چوری چھپے آ جاتا ہے جیسے کہ سینے میں راز آتا ہے، اور راز جو ہوتا ہے ظاہر ہے اس کو چھپا کر رکھا جاتا ہے، کسی کو بظاہر تو نہیں کیا جاتا۔ چنانچہ وہ اس کو کہہ رہے ہیں کہ اس کو میرے محبوب رازداری سے داخل ہو تو میں اس کو پھر اس کی خبر کسی اور کو نہیں دیتا، میرے دل میں راز کی طرح ہی محفوظ رہتا ہے، اور یہ میرے محبوب کی اور میری اپنی رازداری آپس کی ہے۔ چنانچہ جو شاعر ایک بار اس میں کہتا ہے کہ سامنے گل کے شمع رکھ کر وہ کہتے ہیں ادھر جاتا ہے دیکھیں یا پروانہ یا ادھر پروانہ آتا ہے، ادھر جاتا ہے دیکھیں یا ادھر پروانہ آتا ہے۔ یہ ولی کی تیسری غزل کی تشریح تھی، جسے آپ لوگ سنیں اور دیکھیں کہ اس میں کوئی اگر آپ چیز اور ایڈ کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں، آپ سمجھدار ہیں اور آپ کے یہ ماسٹرز میں کام آئیں گی۔ تینوں غزلیں ہو گئیں، نیکسٹ اگلا شاعر کی پیش کریں گے، اور اس کو لنک کیجئے، شیئر کیجئے، سبسکرائب کیجئے۔ شکریہ، السلام علیکم۔